अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डॉक्टर अजीज़ एहसन नात रिसर्च सेंटर की जानिब से आपसे मुखातिब है। आज मैं जिस किताब का तारुफ कराना चाहता हूँ वो है सरे शाखी यकीन। ये मरहूम शायर हैं गुलाम मोहम्मद कासिर, बहुत पुख्ता शायर, बहुत मजबूत शायर। इनकी ये किताब इनके बच्चों ने मुरत्तब की है। अम्माद कासिर, अदनान कासिर और नीलम कासिर, और ये सआदत इनके हिस्से में आई है कि उन्होंने अपने वालिद साहब की हम नात और सलाम और मनक़बत का सरमाया जो है वो ये अफजा कर दिया। उन्हीं लोगों ने यानी इनके बच्चों ने जब इसको शाया करना चाहा तो इस पर तकरीज़ इफ्तिखार आरिफ साहब से भी लिखवाई और मंजर नकवी ने भी इस पर तकरीज़ लिखी और सबीर रहमानी ने भी गुलाम मोहम्मद कासिर की तक़दीसी शायरी पर सैर हासिल गुफ्तगू की। इनका गज़ल का एक बैकग्राउंड था। जाहिर है जो लोग पुख्ता गज़ल कह सकते हैं वो फ़नी दरोबस्त और जज्बे और एहसास को शायरी में ढालने का अच्छा हुनर जानते हैं, और ये उनकी मशक़ जब हमद व नात की तरफ वो आते हैं तो उसमें काम आती है बहुत ज़्यादा। तो उसमें वो फिर खूबसूरती से बात करते हैं और इस अंदाज से बात करते हैं कि उसमें अदबियत भी होती है और मतन भी उसका बहुत खूबसूरत होता है। जाहिर है कि मतन तो हमद व नात का तक़दीसी ही होगा और वो कुरान व हदीस और रिवायात से हट के नहीं होता। अब आप देखिए, हमद इन्होंने शुरू की। मैं प्यासा था, ज़मीं पर उसने हर सू पानियों के जाल फैलाए। मेरा जिस्म बरहना देख कर ज़र्रों की उरियानी को सब्ज़े की रिदा बख्शी। मेरे घर में अंधेरा देख कर उसने फलक पर चांद तारों की कई शमें जलाई। मुझे फूलों की चाहत थी तो गुलशन के हर एक कांटे को अपनी नखतें तफवीज़ की उसने। मेरी महरूमियों को सब मनाजिर की निगहबानी का फर्ज दिल नशीं बख्शा। वो मेरी जागती आंखों को नादीदा जहानों के कई किस्से सुनाता है, थपक कर रात भर मुझको सुलाता है। मेरा दिल खुद को उसके सजदे बेलौस पर मजबूर पाता है। ये जनाब इनकी आज़ाद नज़्म है। आज़ाद नज़्म में बड़ा फ्लो होता है, बहुत खूबसूरत अंदाज से बात होती है। इनका शेर है कि हमद का फूल सरे शाख यकीन देख के दिल बहम के सारे परिंदों को उड़ा देता है। अभी से इमेजरी है? अच्छी बात है जनाब। ये कहते हैं, अब मैं नात की तरफ आता हूँ। कहते हैं कि तेरे पैगाम मोहब्बत से अलग कुछ भी नहीं, सुबह 9 की ये जहां कोई भी तावील करे। अब इसकी मानवियत देखिए, तेरे पैगाम मोहब्बत के से अलग कुछ भी नहीं, सुबह 9 की ये जहां कोई भी तावील करे। गम के जुल्मात में शादाब जजीरों का निशान, वो सफीना जो तेरे हुक्म की तामील करे। जो हवाओं में तेरे नाम को कंदील करे, रोशनी उसके लिए रास्ता तब्दील करे। सारे फूलों को रसूलों को है अजबर कि वो जिक्र कभी तौरात के लब पर कभी इंजील करे। नामुकम्मल नजर आती है धनक हो के हयात, तेरा किरदार हर एक रंग की तकमील करे। शेर है ना। तेरी सीरत को तेरे अहद को समझा ही नहीं, जो किसी दौर के इंसान की तजलील करे। काश ये बात सब समझ जाए। हाँ, बहुत अच्छा शेर। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत का बहुत जबरदस्त आईना पेश किया है। तेरी सीरत को तेरे अहद को समझा ही नहीं,
جو کسی دور کے انسان کی تذلیل کرے. دل ترستا ہے مدینے کی ہواؤں کے لیے، جیسے بارش کے دعا تشنا ابابیل کرے. امیجری دیکھ رہے ہیں، ہاں، ویژولائز کیا. جب بھی سوچا ہے کہ میں ان کا سراپا لکھوں، ان لکھے لفظ و سایہ پر جبریل کرے. یہ نعت مضبوط شاعری ہے، اچھی شاعری ہے. اس میں شاعرانہ پن بھی ہے، اسلوب کی دلکشی بھی ہے، اور متن بھی بہت ہی گہرا ہے، خوبصورت ہے. ہمارے پاس وقت کم ہوتا ہے، ہم ذرا کہیں کہیں سے کوئی بات دیکھتے ہیں تو سنا دیتے ہیں. اب دیکھیے، ایک نعت ہے: تاروں کی روشنی ہو کہ خوشبو ہو پھول کی. تاروں کی روشنی ہو کہ خوشبو ہو پھول کی، دہرائی جا رہی ہیں دعائیں رسول کی. چہرے سے جھانکتا ہے کئی آیتوں کا عکس، زلفوں میں ہیں گواہیاں شان نزول کی. جو شہر بچ گئے ہیں اسی سلسلے کے ہیں، طیبہ سے جو چلی تھی روایت اصول کی. ہاں، یہ بات. آگے کہتے ہیں جناب: سورج سے بات کی کہ ستاروں سے بات کی. سورج سے بات کی کہ ستاروں سے بات کی. ماہ عرب نے درد کے ماروں سے بات کی. یتیموں کا والی، غلاموں کا مولا. علی نے کہا ماہ عرب نے درد کے ماروں کی بات کی. صدیوں سے صحن سین کی خوشبو اداس تھی، آخر میرے نبی نے بہاروں کی بات کی. پوری تاریخ آ گئی اس میں کہ کوہرے کا صاحباں جو سفینے تک آ گیا، گمنام فاختہ نے کناروں سے بات کی. ایک کہکشاں تھی گرد تمنا کے آس پاس، نظروں نے جب ہیرا کے نظاروں سے بات کی. ہم لوگ چپ رہے کہ ادب کا مقام تھا. ایک درد تھا کہ جس نے اشاروں سے بات کی. ان کے بغیر مل نہ سکا نسخہ شفا، بیمار آرزو نے ہزاروں سے بات کی. تو اس طریقے سے انہوں نے یہ شاعری ماشاءاللہ خوبصورت کی ہے. اب آپ اس پہ رائے سن لیجئے. افتخار کہتے ہیں کہ قاصر کی حمدیں، نعتیں، سلام اور مناقب بھی ان کی غزلوں کی طرح جذبے اور احساس کی شدت اور وفور سے مالا مال ہیں. مظہر نقوی کہتے ہیں کہ سر شاخ یقین کا مطالعہ دقیق علمی نقطوں کو جاننے والے افراد کے ساتھ ساتھ عام قاری کو بھی ایک نئے جہان میں لے جانے کا پورا اہتمام رکھتا ہے، جہاں افکار و نظریات کی مجسم عشقی صورتیں نمایاں نظر آئیں گی. اور یہ صورتیں تاریخی بھی ہیں، اساطیری بھی، اور مودت کے جذبوں سے لبریز بھی. سبیر رحمانی کہتے ہیں کہ جدید عہد کے انسان کی صورتحال، اس کے مسائل، اس کی ذہنی دنیا، اس کے عصری حقائق، اس کے انسانی تجربات اور ان تجربات کے نتیجے میں تشکیل پانے والے جذبہ و احساس کو غلام محمد قاصر کی حمد، نعت، منقبت اور سلام میں، یعنی اس کے ہر نوع کے شعری تجربے میں منعکس ہوتے ہوئے بخوبی دیکھا جا سکتا ہے. یہ یقینی بات ہے کہ یہ پختہ شاعر تھے. اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے، اور ان کے بچوں نے جو یہ سعادت پائی ہے، اللہ تعالیٰ انہیں ان کے مزید کلام کو بھی شائع کرنے کی توفیق دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.